नाज़रीन आदाब। 24 सितंबर 2022 मुताबिक 26 सफ़र के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। आज कानून साज कौंसिल के दोनों ऐवानों में यूपी पब्लिक और निजी जायदाद नुकसान वसूली तरमीम ऑर्डिनेंस 2022 पास किया गया, जिसके मुताबिक रियासत में फसाद, तशद्दुद, एहतजाजी मुजाहरा, बंद और हड़ताल के दौरान किसी शख्स की मौत होने पर उनके लवाहिकीन को 5 लाख रुपए और माजूर होने पर कम अज कम 1 लाख रुपए का मुआवजा फसादियों और बलवाइयों से वसूल कर दिया जाएगा। फसादी या बलवाइयों को अपनी सफाई में यह कहने का भी हक नहीं होगा कि महलूक या जख्मी शख्स भी इसका जिम्मेदार है। उत्तर प्रदेश असेंबली में समाजवादी पार्टी के अरकान को इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जबरदस्त फीस इजाफे को लेकर तलबा की तहरीक का इशू उठाने की इजाजत नहीं दी गई। इससे नाराज समाजवादी पार्टी ने ऐवान की कार्रवाई का बायकाट किया और ऐवान से वॉकआउट किया। एक और खबर के मुताबिक राजस्थान के वजीर आला अशोक गहलोत, जो कांग्रेस सदर के ओहदे की दौड़ में शामिल हैं, उन्होंने जुमे को इस बात की तस्दीक की है कि गांधी खानदान से कोई भी कांग्रेस सदर के ओहदे के लिए इंतखाब नहीं लड़ेगा। अशोक गहलोत ने कहा कि राहुल गांधी ने वाज़ेह कर दिया है कि गांधी खानदान से किसी को पार्टी सदर नहीं बनना चाहिए। आपको बता दें कि अशोक गहलोत ने केरला में राहुल गांधी से मुलाकात की, जहां उन्होंने कल रात भारत जोड़ो यात्रा में हिस्सा लिया। गहलोत ने कहा कि उन्होंने पार्टी के साबिक सदर राहुल गांधी को मनाने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए यह तय है कि अब उन्हें ही सदर के ओहदे के लिए इलेक्शन लड़ना पड़ेगा। हज कमेटी की तश्कील के सिलसिले में दायर अर्जी की समाअत करते हुए अदालत उज़्मा ने दिल्ली समेत मुतअद्दिद रियासतों को 4 हफ्ते की मजीद मोहलत दे दी है। अदालत उज़्मा ने दिल्ली, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, पुडुचेरी हुकूमत को 4 हफ्ते का मौका देते हुए यह सवाल किया है कि उन्होंने स्टेट हज कमेटी अब तक क्यों नहीं तश्कील की। इसके लिए वो 4 हफ्ते के अंदर हलफनामा दाखिल करें। हिंदुस्तानी करेंसी की तनज़्ज़ुली का सिलसिला लगातार जारी है। जुमे को रोज 23 सितंबर को रुपया डॉलर के मुकाबले अपनी कमतरीन सतह पर खुला और पहली बार 81 फी डॉलर की सतह को बूर कर गया। रिपोर्ट के मुताबिक जुमेरात को रुपया डॉलर के मुकाबले 80.86 की सतह पर बंद हुआ था। जुमेरात को रुपए की गिरावट 24 फरवरी के बाद सबसे बड़ी गिरावट थी, जिसके बाद डॉलर के मुकाबले रुपया 81.23 की रिकॉर्ड कमतरीन सतह पर आ गया है। महाराष्ट्र में शिवसेना के उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे ग्रुप के दरमियान मुंबई वाक़े शिवाजी पार्क में दशहरा रैली को लेकर चल रही रस्साकशी का काफी हद तक खात्मा हो गया है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने उद्धव ग्रुप को शिवाजी पार्क में 2 अक्टूबर से 6 अक्टूबर के दरमियान दशहरा रैली मुनक्किद करने की इजाजत दे दी है। हालांकि बताया जा रहा है कि शिंदे ग्रुप इस फैसले के खिलाफ अब सुप्रीम कोर्ट जाएगा। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ आज सरयू नदी के सैलाब से मुतासरा अजला के फजाई सर्वे के सिलसिले में अयोध्या पहुंचे। इस सिलसिले में बुलाए गए इजलास में उन्होंने डिवीजनल और जिलाई सतह के आला अफसरान से सैलाब से मुतासरा इलाकों में की जाने वाली इमदादी कार्रवाइयों के बारे में मालूमात हासिल की। उन्होंने इमदादी कार्रवाइयां तेज करने की हिदायत भी जारी की। वजीर आला ने दीपोत्सव 2022 के इनेकाद के सिलसिले में की जा रही तैयारियों के बारे में भी मालूमात हासिल की। उन्होंने अफसरान को सभी इंतजामात मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत जारी की और लता मंगेशकर चौक के सिलसिले में भी तफसीलात हासिल की। RSS के सरबराह मोहन भागवत के दिल्ली के कस्तूरबा गांधी मार्ग पर वाक़े मस्जिद और मदरसे के दौरे पर BSP की सरबराह मायावती ने तंज करते हुए कहा कि मोहन भागवत की जानिब से दिल्ली में वाक़े मस्जिद और मदरसे में जाकर उलमा से मुलाकात करने और फिर उनसे अपने आप को राष्ट्रपिता और राष्ट्र ऋषि कहलवाने के बाद क्या BJP और उनकी हुकूमतों की मुस्लिम तबके और उनके मदारिस और मसाजिद के तईं मनफी ज़हनियत में तब्दीली आएगी। उन्होंने मजीद कहा कि यूपी हुकूमत खुली जगह पर कुछ मिनट के अकेले में नमाज पढ़ने की मजबूरी को भी बर्दाश्त नहीं कर पाती और सरकारी मदारिस को नजरअंदाज करते हुए निजी मदारिस में भी मुदाखलत पर आमादा है। मगर RSS सरबराह की इस मामले में गहरी खामोशी के माने क्या निकल रहे हैं, इस पर भी वो लोग गौर करें। रियासत की गवर्नर आनंदीबेन पटेल ने आज लखनऊ में इरा यूनिवर्सिटी के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा NAAC की 2 रोज़ा ओरिएंटेशन प्रोग्राम में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब को खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि NAAC हकीकत में मेयारी तालीम के मेथड को कायम करने की समत मुकर्रर करता है। तालीमी निज़ाम को मेयारी बनाने के लिए NAAC की तशख़ीस ज़रूरी है। गवर्नर ने रियासत में आला तालीमी इदारों में तालीम में मेयार बढ़ाने की अपनी कोशिशों की तफसील से चर्चा करते हुए कहा कि इदारों को
صرف اپنے کیمپس تک ہی محدود نہ رہ کر تعلیم کے استعمال کو سماج سے بھی جوڑنا چاہیے۔ سابق مرکزی وزیر اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے رکن پارلیمنٹ ڈاکٹر ستیہ پال سنگھ نے یہاں ایک تقریب میں کہا کہ پی ایف آئی ملک کی سب سے بڑی بنیاد پرست اسلامی تنظیم ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ ملک بھر میں اپنا نیٹ ورک پھیلا چکی پی ایف آئی پر پابندی لگانے کی وکالت کرتے ہیں۔ انہوں نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے پی ایف آئی پر شدید حملہ کیا اور کہا کہ ملک میں اسلامی بنیاد پرستی کو فروغ دینے کا کام اس وقت پی ایف آئی کر رہا ہے۔ ملک کی 11 ریاستوں میں بیک وقت پی ایف آئی اڈوں پر جس طرح سے کارروائی کی گئی ہے اس کے لیے وزیر داخلہ امت شاہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ حضرت مخدوم شاہ مینا رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے آخری دن کثرت سے زائرین کی آمد رہی۔ بعد نماز عصر آخری قل ہوا جس میں گرد و نواح سے آئے ہوئے عقیدت مندوں نے کافی تعداد میں شرکت کی اور یک زبان ہو کر ہر بلا اور وبا سے ملک بچا رہے اس کے لیے دعا کی۔ بعد نماز مغرب جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیرزادہ شیخ شاکر علی مینائی بابو بھائی کی صدارت میں منعقد ہوا جس میں علماء کرام نے حضرت مخدوم شاہ مینا رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت پر روشنی ڈالی۔ بعد نماز عشاء محفل سماع کا دور شروع ہوا جو کہ پوری رات چلتا رہا۔ پیرزادہ شیخ ناصر علی مینائی، پیرزادہ شیخ فاخر علی مینائی نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ مخدوم شاہ مینا فاؤنڈیشن کے تحت لنگر عام کا اہتمام کیا گیا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق فلسطین کی جہاد اسلامی کے ترجمان نے قدس میں برطانوی سفارت خانے کی منتقلی سے متعلق برطانوی وزیر اعظم کے فیصلے کی مذمت کرتے ہوئے اسے ایک اور سامراجی جارحیت قرار دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق برطانیہ کی وزیر اعظم نے صہیونی وزیر اعظم سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ کے سفارت خانے کو تل ابیب سے قدس منتقل کرنے کے منصوبے پر غور کیا جا رہا ہے۔ فلسطین الیوم کی رپورٹ کے مطابق اس خبر پر فلسطین کی جہاد اسلامی کے ترجمان طارق سلمہ نے سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اسے عالم اسلام اور فلسطینی عوام کے خلاف ایک اور سامراجی جارحیت قرار دیا اور کہا کہ اس فیصلے کا ڈٹ کر مقابلہ کیا جائے گا۔ لبنان سے اچھے مستقبل کے لیے یورپ جانے والے تارکین وطن کی کشتی شام کے ساحل پر الٹ گئی جس کے نتیجے میں 61 افراد ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق لبنان سے 150 تارکین وطن کو لے کر یورپ جانے کی کوشش کے دوران کشتی شام کے ساحل پر الٹ گئی اور مسافر سمندر میں گر گئے۔ کوسٹ گارڈ کے اہلکاروں نے سمندر میں سے 61 تارکین وطن کی لاشیں نکالی ہیں اور 5 مسافر تاحال لاپتہ ہیں جبکہ دیگر کو بچا لیا گیا ہے جن میں سے 20 اسپتال میں زیر علاج ہیں اور 3 کی حالت ان میں نازک بتائی جا رہی ہے۔ یوکرین میں جاری فوجی حملے کو ممکنہ طور پر مزید تیز کرنے کے لیے روسی صدر ولادیمیر پوتن کی جانب سے اپنے مزید 3 لاکھ ریزرو فورسز کو متحرک کر دینے کے اعلان کے چند گھنٹے بعد ہی یوکرینی صدر ولودیمیر زیلنسکی نے اقوام متحدہ جنرل اسمبلی سے خطاب میں کہا کہ یوکرین کے خلاف جرم کیا گیا ہے اور ہم اس کے لیے سزا دینے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ زیلنسکی نے پہلے سے ریکارڈ شدہ تقریر میں کہا کہ کیو پائیدار امن کے قیام کے لیے 5 نکاتی منصوبہ پیش کرتا ہے جس میں نہ صرف ماسکو کو اس کی جارحیت کے لیے سزا دینا شامل ہے بلکہ یوکرین کی سلامتی اور علاقائی سالمیت کی بحالی اور سیکیورٹی کی ضمانت بھی شامل ہے۔ ایرانی صدر مملکت نے کہا ہے کہ دنیا میں امن و سلامتی کے قیام کے لیے نسل پرستانہ سلوک کو ترک کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ یہ بات سید ابراہیم رئیسی نے نیو یارک میں اپنی رہائش گاہ پر سربیا کے صدر کے ساتھ ملاقات میں کہی۔ فریقین نے ملاقات کے دوران کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان سیاسی اور اقتصادی تعاون کے فروغ پر زور دیا گیا۔ ایرانی صدر نے نسل پرستانہ اور فرقہ وارانہ نظریات کے چھوڑنے کو امن و سلامتی کے قیام کی ضرورت قرار دیتے ہوئے کہا کہ خطے میں تنازعات کی جڑ نسل پرستانہ اقدامات کا عروج ہے اور ہمیں امید ہے کہ سربیا کی موجودہ حکومت میں امن اور دوستی قائم ہوگی اور تمام نسلوں اور مذاہب کے حقوق کا تحفظ کیا جائے گا۔ افغان میڈیا کے مطابق کابل کی وزیر اکبر خان جامع مسجد میں اس وقت زوردار دھماکہ ہو گیا جب نمازی مسجد سے نماز سے فارغ ہو کر باہر آ رہے تھے۔ دھماکے کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ آس پاس کھڑی گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے اور عمارتیں لرز گئیں۔ 2 درجن سے زائد نمازیوں کو قریبی اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ دھماکے میں نمازیوں کی شہادت کی اطلاعات ہیں، تاہم ابھی تک تعداد کی تصدیق نہیں ہو سکی ہے، لیکن ہرات کے مرکزی اسپتال کے ایک عہدیدار ڈاکٹر محمد رفیق شہزاد کا کہنا ہے کہ 20 لاشوں کو ہسپتال لایا گیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔